दोस्तों, दुनिया में किसी भी इंसान के लिए फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करने के लिए उसकी फाइनेंशियल एजुकेशन का होना सबसे ज़रूरी माना जाता है। और एक्सपर्ट की अगर हम मान के चले तो फाइनेंशियल एजुकेशन को बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा तरीका है किताबें पढ़ना। और यही वजह है कि दुनिया में बहुत सी किताबें इस टॉपिक पर लिखी जाती हैं। और अमेरिकन राइटर रॉबर्ट कियोसाकी की जानिब से लिखी जाने वाली किताब रिच डैड पुअर डैड दुनिया की सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताबों में से एक है। दोस्तों, लोग इस किताब से मोटिवेशन इंस्पायरेशन के साथ साथ अपना गोल हासिल करने के लिए इस किताब को बहुत पसंद करते हैं। दोस्तों, मैंने इस किताब को अपनी ज़िंदगी में पहली बार अपनी कॉलेज लाइफ में पढ़ा और आज तक इस किताब से बहुत फ़ायदा उठाया है। इस किताब का पूरा खुलासा सिर्फ इन 6 उसूलों पर मुश्तमिल है। और जो दोस्त टाइम ना होने की वजह से इस पूरी किताब को नहीं पढ़ सकते तो वो सिर्फ इस किताब के 6 उसूलों को देख लें। मैं ये दावे के साथ कहता हूँ कि उनकी फाइनेंशियल एजुकेशन और मैनेजमेंट में ज़रूर इजाफा होगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम इस किताब की समरी पे बात करेंगे। दोस्तों, रिच डैड पुअर डैड की कहानी राइटर रॉबर्ट कियोसाकी की अपनी खुद की ज़िंदगी की कहानी पर मुश्तमिल है। इस किताब में वो अपने 2 फादर्स के बारे में लिखते हैं, जिनमें एक उनके असली बाप हैं जिनको उन्होंने पुअर डैड का टाइटल दिया है, और दूसरे उनके मुंह बोले फादर हैं जो असल में उनके एक दोस्त के फादर हैं, और इनको उन्होंने इस किताब में रिच डैड का टाइटल दिया है। दोस्तों, असल में रॉबर्ट के असल फादर बहुत ही पढ़े लिखे मेहनती इंसान थे, जो कि वो पेशे से एक टीचर होने के साथ साथ फाइनेंशियली बहुत ही कमज़ोर इंसान माने जाते थे। इसलिए रॉबर्ट उन्हें इस किताब में पुअर डैड कहकर पुकारते हैं। और इसी तरह दूसरी तरफ उनके मुंह बोले बाप सिर्फ 8वीं क्लास पास थे, लेकिन फाइनेंशियली एजुकेशन मजबूत होने की वजह से वो शहर के बहुत बड़े और मजबूत बिजनेसमैन में शुमार होते थे। इसी रॉबर्ट उनको किताब में रिच डैड कहकर पुकारते हैं। इस किताब में रिच डैड रॉबर्ट को ज़िंदगी के सफ़र में 30 साल तक 6 ऐसे रूल समझाते हैं जिनसे ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने, अमीर बनने और हमेशा अमीर रहने के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। और रॉबर्ट की इस किताब में 6 रूल किसी भी इंसान को कामयाब और अमीर बनाने के लिए काफ़ी हैं, फिर चाहे वो इंसान कितना ही कम पढ़ा लिखा क्यों ना हो। तो चलो दोस्तों, इन किताब के 6 उसूलों पर रोशनी डालते हैं। लेसन नंबर 1, रिच डोंट वर्क फॉर मनी, मनी वर्क फॉर देम। दोस्तों, रॉबर्ट के रिच डैड बताते हैं कि दुनिया के ज़्यादातर लोग कई तरह के प्रोसेस साइकिल में उलझे होते हैं और इस साइकिल को वो रैट रेस कहकर पुकारते हैं। दरअसल आज दुनिया के ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ अच्छे कॉलेज में पढ़ाई करना, अच्छी नौकरी ढूंढना, शादी करना और फिर ज़िंदगी भर अपनी सैलरी से अपने घर वकार जैसी चीज़ों के लोन भरते रहना ही रह गया है। और लोगों को इस बात का एहसास तक नहीं होता कि इस तरह की लाइफ में वो मेहनत तो सबसे ज़्यादा करते हैं, लेकिन उनकी मेहनत, आइडियाज़ और रिसर्च का फ़ायदा किसी और को ही होता है। कुछ लोग इस रैट रेस का हिस्सा बनकर नाखुश भी होते हैं, लेकिन अपने दिल के डर, लालच और जिम्मेदारियों की वजह या किसी मजबूरी से इस रेस का हिस्सा बने रहते हैं। रिच डैड इस किताब में कहते हैं सबसे पहले हमें अपने अंदर के डर को ख़त्म करके इस रैट रेस से बाहर निकलना चाहिए और कुछ ऐसा करना चाहिए जिसमें आप पैसे के लिए काम ना करें, बल्कि पैसा आपके लिए काम करे। वो एक कहावत है ना कि पैसा ही पैसे को खींचता है। बिल्कुल ठीक इसी तरह हमें भी ज़िंदगी में कुछ ऐसा करने की ज़रूरत होती है जिसमें आपका पैसा ही आपको कमा कर दे। लेसन नंबर 2, कीपिंग मनी इज़ मोर इम्पोर्टेंट दैन मेकिंग इट। दोस्तों, दुनिया में आपको बहुत से सेलिब्रिटीज़ और स्पोर्ट्समैन देखने को मिल जाएंगे जो एक वक्त में बहुत ज़्यादा अमीर हुआ करते थे, लेकिन आज उनके पास कुछ भी नहीं है क्योंकि उनमें फाइनेंशियल एजुकेशन की कमी होती है, यानी उनमें पैसे को ग्रो और मेंटेन करने का हुनर नहीं होता। रिच डैड फाइनेंशियल लिटरेसी का एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं पूरी दुनिया में घर एक एसेट माना जाता है, जबकि घर एक एसेट नहीं बल्कि घर एक लाइबिलिटी होता है। बल्कि एसेट तो वो होता है जो पैसे को वक्त के साथ साथ और भी बढ़ा देता है, जबकि घर के मामले में आपको कई साल तक EMI भरनी पड़ती है, जिसकी वजह से आपकी जेब में पैसा आता नहीं बल्कि आपकी जेब से पैसा जाता है। और रिच डैड इन चीज़ों को एसेट मानते हैं जो आपको घर बैठकर पैसा कमा कर दें। वो ये भी सिखाते हैं कि अमीर बनने के लिए पैसा कमाना ही काफ़ी नहीं होता, बल्कि पैसे को कमाकर इसको मेंटेन और ग्रो कैसे किया जाए ये ज़रूरी होता है। लेसन नंबर 3, गेट इन योर बिजनेस अलॉन्ग विद योर जॉब। दोस्तों, दुनिया में जब इंसान को उसकी पसंदीदा जॉब मिलती है तो वो पूरी ज़िंदगी उसी को करने का मन बना लेता है।
اور پھر بنا کچھ سوچے سمجھے اپنی پوری زندگی اسی کو کرنے میں گزار دیتا ہے۔ رچ ڈیڈ یہ کہتے ہیں کہ دنیا کا کوئی بھی انسان چاہے تو جاب کے ساتھ ساتھ کوئی دوسرا بزنس بھی کر سکتا ہے اور بنا جاب کو چھوڑے وہ ایک امپائر کا کنگ بن سکتا ہے۔ اب اس ایگزامپل کو سمجھنے کے لیے ہم میکڈونلڈ فرنچائز کے مالک ریک روب کا ایگزامپل لیتے ہیں۔ اگر ہم لوگوں میں سے کوئی یہ سوال کرے کہ ریک روب کس بزنس سے پیسہ کماتے ہیں تو ہمارا جواب ہوگا میکڈونلڈ، جبکہ ریک روب کا اصل کاروبار میکڈونلڈ نہیں ہے، ان کا اصل کاروبار ہے ریئل اسٹیٹ، کیونکہ ریک روب میکڈونلڈ کے بزنس کو بڑھاتے بڑھاتے وہ دنیا کے سب سے بڑے ریئل اسٹیٹ کے مالک بن چکے ہیں۔ اسی طرح وہ آج ایک ریئل اسٹیٹ کے امپائر کے کنگ ہیں۔ دوستو ہمیں بھی اپنی جاب کے ساتھ ایسے ایسٹ کریٹ کرنے چاہیے جن سے کل ہم کسی نہ کسی امپائر کے کنگ بن سکتے ہیں۔ اور دوستو رائٹر نے اس مثال کو سمجھانے کے لیے کچھ ایسے بزنس ہیں جس کو ہم جاب کے ساتھ کر سکتے ہیں، ان کی مثال دی ہے، جن میں سے کوئی ایک آن لائن بزنس شروع کرنا جیسے امیزون، یا اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کرنا، یا ریئل اسٹیٹ میں پیسہ لگانا اور منافع بخش پراپرٹی کو خرید کر اس کو بیچنا شامل ہے۔ لیسن نمبر 4، ٹیکسز آر فار اونلی مڈل کلاس اینڈ پورز۔ دوستو اصل میں رچ ڈیڈ اس لیسن میں ٹیکس کی ہسٹری بتاتے ہیں کہ ٹیکس اصل میں امیر اور غریب میں موجود فرق کو ختم کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، یعنی کہ شروعات میں صرف امیر لوگوں پر ہی ٹیکس لگتا تھا اور پھر ٹیکس کے ان پیسوں کو غریبوں کی فلاح بہبود کے لیے خرچ کیا جاتا تھا۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اپر مڈل اور مڈل کلاس پر بھی ٹیکس لگنا شروع ہو گیا۔ اگر آج کی بات کریں تو یہ معاملہ پوری طرح الٹ ہو گیا ہے، کیونکہ امیر لوگ اپنے دماغ کی چالاکی کا فائدہ اٹھا کر اس ٹیکس کو بچا لیتے ہیں اور سرکاری کھاتے میں جو ٹیکس سب سے زیادہ جمع ہوتا ہے وہ اپر مڈل کلاس اور مڈل کلاس کا ہی سب سے زیادہ جمع ہوتا ہے۔ امیر لوگ پہلے پیسہ کماتے ہیں، پھر اس پیسے پر عیاشی کرتے ہیں اور آخر میں اگر کچھ بچ جائے تو اس کو ٹیکس ادا کر دیتے ہیں، جبکہ اپر مڈل اور مڈل کلاس کے لوگ پیسہ کمانے کے ساتھ ساتھ ٹیکس بھی بھرتے ہیں اور آخر میں جو کچھ بچتا ہے اسے اپنے اوپر خرچ کرتے ہیں۔ لیسن نمبر 5، دا رچ انوینٹ منی۔ دوستو دنیا میں ایک میگزین چھپتا ہے جس کا نام ہے 500 فارچیونز، یعنی کہ دنیا میں 500 لوگ ایسے ہیں جو بہت امیر ہیں اور جن کے نام پہ یہ ایک میگزین چھپتا ہے۔ ان میں جو سب سے ٹاپ پہ نام ہیں ایلون مسک، اسٹیو جاب، وارن بفیٹ، بل گیٹس اور مارک زکربرگ۔ یہ کچھ ایسے نام ہیں جو دنیا کے اندر کچھ بزنس اور آئیڈیاز کو لے کر آئے۔ ان آئیڈیاز کو پہلے اس دنیا میں کوئی نہیں جانتا تھا اور ان ریولیوشنری آئیڈیاز کی مدد سے انہوں نے پیسے کو انوینٹ کیا۔ اس سے پہلے کہ مارکیٹ میں کوئی اور ان آئیڈیاز کو دریافت کرتا، انہوں نے پہلے اس آئیڈیاز کو کھوجا اور فوراً ایکشن لیا۔ اس لیے کہا جاتا ہے دوستو انہوں نے پیسہ کمایا نہیں بلکہ پیسے کو انوینٹ کیا، کیونکہ یہ دنیا میں ان چیزوں کو لے کر آئے جو دنیا میں پہلے نہیں تھیں۔ اس لیے آپ کو پیسہ کمانے کے بارے میں ہی نہیں، آپ کو پیسہ انوینٹ کرنے کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ مثال کے طور پر زومیٹو فوڈ پانڈا، کریم۔ رچ پیپل لرن آل دا ٹائم اینڈ نو ہاؤ ٹو سیل دیئر آئیڈیاز۔ دوستو دنیا میں نہ جانے کتنے ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ میکڈونلڈ کی قیمت میں میکڈونلڈ سے بھی اعلیٰ کوالٹی کا برگر بنا کر بیچتے ہیں، لیکن اپنی پروڈکٹ اور آئیڈیاز کو کیسے مارکیٹ میں بیچا جاتا ہے اس کی سمجھ ہر انسان کو نہیں ہوتی۔ اس لیے وہ میکڈونلڈ سے اچھا برگر بنا کر بھی ایک لمیٹڈ ایریا اور لمیٹڈ کوانٹٹی میں ہی بیچ پاتے ہیں، جبکہ میکڈونلڈ پوری دنیا میں اپنے برگر لاتعداد اور ہر روز بیچتا ہے۔ اصل میں رچ ڈیڈ ہمیں اس لاسٹ لیسن میں یہ سمجھاتا ہے کہ ایک امیر انسان کبھی بھی نئی چیزوں اور نئی سکلز کو سیکھنا بند نہیں کرتا، اور اپنی اس عادت کی وجہ سے اس کو ہمیشہ ہی یہ پتہ ہوتا ہے کہ اپنے پروڈکٹ اور آئیڈیاز کو دنیا میں کیسے بڑے لیول پر بیچنا ہے۔ تو دوستو اگر آپ اپنی زندگی میں کامیاب بننا چاہتے ہیں تو رچ ڈیڈ کی اس کتاب کو ضرور پڑھیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔